बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुहूर से पहले मदीना मुनव्वरा के यहूदी कबीला औस और कबीला खिजरज के लोगों से ये कहा करते थे, बहुत जल्द एक नबी ज़ाहिर होंगे, उनकी ऐसी ऐसी सिफात होंगी। यानी हुजूर अलैहिस्सलाम की निशानियां बयान करते थे। हम उनके साथ मिलकर तुमको साबिका कौमों की तरह तहस नहस कर देंगे, जिस तरह कौम आद और कौम समूद को तबाह किया गया, हम भी तुम लोगों को इसी तरह तबाह कर देंगे। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहूर हुआ तो यही यहूद हुजूर अलैहिस्सलाम के खिलाफ हो गए और साजिशें करने लगे। जब औस और खिजरज के लोग इस्लाम के दायरे में दाखिल हुए तो बाद सहाबा ने उन यहूदियों से कहा, ऐ यहूदियों, तुम तो हमसे कहा करते थे कि एक नबी जाहिर होने वाले हैं, उनकी ऐसी ऐसी सिफात होंगी, हम उन पर ईमान लाकर तुम लोगों को तबाह बर्बाद कर देंगे। लेकिन अब जबकि उनका ज़ुहूर हो गया है तो तुम उन पर ईमान क्यों नहीं लाते? तुम तो हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया बताया करते थे। कहते हैं कि जब सहाबा कराम ने ये बात कही तो यहूदियों में सलाम बिन मुश्कम भी था। ये कबीला बनु नज़ीर के बड़े आदमियों में से था। उसने उनकी ये बात सुनकर कहा, उनमें वो निशानियां नहीं है जो हम तुमसे बयान करते थे। इस पर अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की आयत नंबर 99 नाजिल फरमाई, जिसका तर्जमा है, और जब उन्हें किताब पहुंची यानी कुरान जो अल्लाह ताला की तरफ से है और उसकी भी तस्दीक करने वाली है जो पहले से उनके पास है, तौरात, हालांकि उससे पहले वो खुद उस नबी के वसीले से कुफार के खिलाफ अल्लाह से मदद तलब करते थे। फिर वो चीज आ पहुंची जिसको वो खुद जानते पहचानते थे, यानी हुजूर अलैहिस्सलाम की नबूवत, तो इसका साफ इनकार कर बैठे। बस अल्लाह की मार हो ऐसे काफिरों पर। इस बारे में एक रिवायत में है कि एक रात हुजूर अलैहिस्सलाम ने यहूदियों के एक बड़े सरदार मालिक बिन सैफ से फरमाया, मैं तुम्हें उस जात की कसम देकर पूछता हूँ कि जिसने मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल फरमाई, क्या तौरात में ये बात मौजूद है कि अल्लाह ताला मोटे ताजे हैं? हब्बर यानी यहूदी राहिब से नफरत करता है, क्योंकि तुम भी ऐसे मोटे ताजे हो। तुम वो माल खा खा कर मोटे हुए हो जो तुम्हें यहूदी ला ला कर देते हैं। ये बात सुनकर मालिक बिन सैफ बिगड़ गया और बोल उठा, अल्लाह ताला ने किसी भी इंसान पर कोई चीज नाजिल नहीं की, गोया इस तरह उसने खुद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होने वाली तौरात का भी इनकार कर दिया, और ऐसा सिर्फ झुंझलाहट में ही किया था। दूसरे यहूदी इस पर बिगड़े और कहा, ये हमने तुम्हारे बारे में क्या सुना है? जवाब में उसने कहा, मोहम्मद ने मुझे गुस्सा दिलाया था, बस मैंने गुस्से में ये बात कह दी। कहते हैं कि यहूदियों ने उसकी इस बात को माफ न किया और उसे सरदारी से हटा दिया। उसकी जगह काब बिन अशरफ को अपना सरदार मुकर्रर कर दिया। रिवायात में आता है कि अब यहूदियों ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करना शुरू कर दिया। ऐसे सवालात पूछने लगे जिनके जवाबात उनके ख्याल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना दे सकेंगे। मसलन एक रोज उन्होंने पूछा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें ये बताएं रूह क्या चीज है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल के बारे में वही का इंतजार फरमाया। जब वही नाजिल हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रूह मेरे रब के हुक्म से बनी है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की ये आयत पढ़ी जिसका तर्जमा ये है, और ये लोग आपसे रूह के बारे में पूछते हैं, आप फरमा दीजिए कि रूह मेरे रब के हुक्म से बनी है। फिर उन्होंने कयामत के बारे में पूछा कि कब आएगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में इरशाद फरमाया, इसका इल्म मेरे रब ही के पास है और उसके वक्त को अल्लाह के सिवा कोई और जाहिर नहीं करेगा। इसी तरह दो यहूदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और पूछा,
آپ بتائیے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو کن باتوں کی تاکید فرمائی تھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ کہ اللہ کے سوا کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، بدکاری نہ کرو اور حق کے سوا یعنی شرعی قوانین کے سوا کسی ایسے شخص کی جان نہ لو جس کو اللہ تعالیٰ نے تم پر حرام کیا ہے، چوری مت کرو، سحر اور جادو ٹونا کر کے کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ، کسی بادشاہ اور حاکم کے پاس کسی کی چغلی مت کرو، سود کا مال نہ کھاؤ، گھروں میں بیٹھنے والی پاک دامن عورتوں پر بہتان نہ باندھو، اور اے یہودیوں تم پر خاص طور پر یہ بات لازم ہے کہ ہفتے کے دن کسی پر زیادتی نہ کرو، اس لیے کہ یہودیوں کا متبرک دن ہے۔ یہ ہدایات سن کر دونوں یہودی بولے کہ گواہی دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم مسلمان کیوں نہیں ہو جاتے؟ انہوں نے جواب دیا ہمیں ڈر ہے اگر ہم مسلمان ہوں گے تو یہودی ہمیں قتل کر ڈالیں گے۔ اسی طرح روایت ہے کہ دو یہودی عالم ملک شام میں رہتے تھے، انہیں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظہور کی خبر نہیں ہوئی تھی۔ دونوں ایک مرتبہ مدینہ آئے، مدینہ منورہ کو دیکھ کر ایک دوسرے سے کہنے لگے یہ شہر اس نبی کے شہر سے کتنا ملتا جلتا ہے جو آخری زمانے میں ظاہر ہونے والے ہیں۔ اس کے کچھ دیر بعد انہیں یہ خبر ملی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے اس شہر یعنی مدینہ میں آ چکے ہیں۔ یہ خبر ملنے پر دونوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ انہوں نے کہا ہم آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتے ہیں، اگر آپ نے اس کا جواب دے دیا تو ہم آپ پر ایمان لے آئیں گے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا ہمیں اللہ کی کتاب میں سب سے بڑی گواہی اور شہادت کے متعلق بتائیے۔ کہتے ہیں کہ ان کے سوال پر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 19 نازل ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے سامنے تلاوت فرمائی، جس کا ترجمہ یہ ہے اللہ نے اس کی گواہی دی ہے کہ سوائے اس کی ذات کی کوئی معبود ہونے کے لائق نہیں، اور فرشتوں نے بھی اور اہل علم نے بھی گواہی دی ہے، اور وہ اس شان کے مالک ہیں کہ اقتدار کے ساتھ انتظام کو قائم رکھنے والے ہیں، ان کے سوا کوئی معبود ہونے کے لائق نہیں، وہ زبردست ہے، حکمت والا ہے، بلا شبہ دین حق اور مقبول اللہ تعالیٰ کے نزدیک صرف اسلام ہی ہے۔ کہتے ہیں کہ یہ آیت سن کر یہودی اسلام لے آئے۔ اسی طرح یہودیوں کے ایک بڑے عالم جن کا نام حسین بن سلام تھا، حضرت یوسف علیہ السلام کی اولاد، ان کا تعلق قبیلہ بنی قینقاع سے تھا۔ جس روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں رہائش پذیر ہوئے، یہ اسی روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ جو ہی انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک دیکھا تو فوراً سمجھ گئے کہ یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا۔ پھر جب انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلام سنا تو فوراً پکار اٹھے میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ سچے ہیں اور سچائی لے کر آئے ہیں۔ پھر ان کا اسلامی نام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ بن سلام رکھا۔ اسلام لانے کے بعد یہ اپنے گھر گئے اور اپنے اسلام لانے کا واقعہ گھر والوں کو سنایا تو وہ بھی اسلام لے آئے۔ چند یہودیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا آپ یہ بتائیں اس وقت لوگ کہاں ہوں گے جب قیامت کے دن زمین اور آسمان کی شکلیں تبدیل ہو جائیں گی؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس وقت لوگ پل صراط کے قریب اندھیرے میں ہوں گے۔ ویڈیو کے حوالے سے اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور پیش کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچے۔ جزاک اللہ۔